यही मिर्जा इंजीनियर लोगों से अब इस वीडियो में आप सुनेंगे इस बात का दावा करता है कि अल्लाह इन्हें अल्लाह की सिफत देने वाला है, गोया अल्लाह इन्हें मिनी गॉड बनाने वाला है। कि एक खुदा जो सारी कुदरतों का मालिक है और वो अकेला और यकता है, वो आपको ये ऑफर देता है कि सिर्फ ये 60 साल की जिंदगी मुझे दे दो तो मैं एक मिनी खुदा बना दूंगा। जो क्वालिटीज गॉड के पास है, गॉड की क्वालिटी क्या है? कुन फयकून। जब किसी चीज का इरादा करता है वो हो जाती है। तो जन्नत में जन्नती क्या होगा? यही होगा, जब वो इरादा करेगा वही चीज उसके सामने आ जाएगी। अच्छा, खुदा की क्वालिटी उसे मौत कभी नहीं आनी, जन्नती को आएगी। मुस्लिम शरीफ में हदीस है जन्नतियों को मौत नहीं आएगी, बूढ़े नहीं होंगे, 30 साल के जवान रहेंगे, बीमारी नहीं आएगी, कोई मुश्किल नहीं आएगी, और सबसे बढ़कर अल्लाह उनसे कभी नाराज नहीं होगा। जन्नत में कोई काम ऐसा नहीं है जिससे अल्लाह नाराज हो जाए। इधर तो टेंशन ही रहती है, पता नहीं ये जायज है ये नाजायज है। जन्नत में जो कुछ है सब कुछ ही जायज है। उधर रूल यही है कि जो आपका दिल चाहे वो आपके लिए जायज है। जिस खुदा ने आपको इतनी बड़ी ऑफर लगाई है कि 60 साल की जिंदगी, वो 60 साल की भी दिन रात भी निकाल दे, सोने के औकात भी नेट 4-5 साल आपको दे के अरबों साल की वो जिंदगी दे। जो मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि आखिरत और दुनिया की मिसाल इस तरह है जैसे तुम समुंदर में उंगली डुबो, जो पानी लगे वो दुनिया की जिंदगी और समुंदर आखिरत की। सर वो आपको एक मिनी खुदा बनाने वाला है। इस हवाले से अल्लाहु अकबर कबीरा। अजीज दोस्तों, कुरान मजीद में बुनियादी उसूल अल्लाह ने दे दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाह अकेला है, जात में तन्हा है, सिफात में तन्हा है, ना उसकी जात में मुकाबले में कोई आ सकता है, ना उसकी तमाम सिफात एट्रीब्यूट्स के मुकाबले में कोई आ सकता है। ये जालिम लोगों में ये बात कहता है कि इनके अंदर इंसानों में मरने के बाद एक क्वालिटी अल्लाह की आ जाएगी, एक सिफत अल्लाह की आ जाएगी। अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह के मुकाबले का कोई नहीं, कोई उसका हमसर नहीं, ना उसकी जात में कोई उसका हमसर है, ना उसकी सिफात में कोई उसका हमसर है, ना दुनिया में उसके मुकाबले का कोई हो सकता है, ना आखिरत में उसके मुकाबले का कोई हो सकता है। और ये इंजीनियर, ये गुमराह, अल्लाह इसे हिदायत दे, अगर इसकी तकदीर में हिदायत है, ये गुमराह लोगों को इस बात की वजह से गुमराह कर रहा है, हदीसों को अपनी मंतिक से बातें समझाकर, हदीसों पे सहाबा की गलतियां निकालकर और सहाबा को गलत अंदाज में पेश कर ये जालिम कह रहा है क्या? ये कहकर कि अल्लाह मरने के बाद हमें अल्लाह अपनी सिफत दे देगा तो हम मिनी गॉड बन गए ना। इंसान दुनिया में अगर अपने आप को गॉड समझ ले, शिर्क है। ना मिनी, ना मेजर, ना झूठा, ना सच्चा, कोई नहीं। ला इलाहा, कोई माबूद ही नहीं, कोई रब नहीं, ना मिनी ना मेजर, कोई नहीं। फिर कौन? इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। और ये कह रहा है वीडियो में सुने कि हम फिर मिनी गॉड हो गए ना, अल्लाह ने हमें मिनी गॉड बना दिया ना, हमारी ये सिफत हो गई कि हम, अल्लाह ने हमें अल्लाह की सिफत दे दी तो हम गॉड हो गए। नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। कौन सी सिफत की बात कर रहा है? ये गुमराह बात करते हुए कहता है, सुने वीडियो जिसमें ये कह रहा है कि मरने के बाद अल्लाह ताला इंसानों से जन्नत में कहेंगे जो चाहो तुम्हें मिलेगा। और कह रहा है ये तो अल्लाह की सिफत है ना, अल्लाह जो चाहता है करता है, कुन फयकुन। अब हम जो चाह रहे मिल रहा, मतलब हम भी रब हो गए। नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। कितना बड़ा कुफ्र है। इसलिए मिस्टर 2812, तुम सिर्फ हदीस का वतीरा कर सकते, ना इस 2812 हदीस को सही समझा सकते, ना कोई दूसरी हदीसों को सही समझा सकते। तुम्हारे पास अल्लाह की अस्मा और सिफात का इल्म नहीं है, अल्लाह की जात का इल्म नहीं है, अल्लाह की सिफात का इल्म नहीं है। तुम अपने आप को खुदा समझ बैठ गए। तुम्हारी गुमराही का यह सबूत है। तुम दुनिया के लोगों को यह कह रहे हो तुम भी खुदा है। तुम खुदाई का तस्वुर दे रहे हो इंसानों को। तस्वुर करके देखिए अजीज दोस्तों, जो आदमी अल्लाह के खिलाफ में खुद अपनी जात को खड़ा दिया, अल्लाह के खिलाफ में खुद आपको खुदा बना के ठहरा रहा है, यह आदमी आपको हदीस सुना समझाने वाला कैसे हो सकता है? यह आदमी आपको तफसीर समझाने वाला कैसा हो सकता है? इसीलिए अजीज दोस्तों, अकीदा इंपॉर्टेंट है। अकीदा यानी यकीन, ईमान अल्लाह की जात पर। जो कुछ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया अल्लाह की जात और सिफात पर, उतना ही ईमान लाना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जात है जिसने हदीस सुनाई।
اس حدیث کو تو نبی کے ایکسپریشن کے خلاف سمجھا رہا ہے. نبی نے سمجھایا صلی اللہ علیہ وسلم, اور نبی نے کبھی نہیں کہا ہمارے اندر خدائی صفات آنے والی ہے, لیکن تو نبی کے خلاف ہے, تو اللہ کے خلاف ہے, تو حدیث کے خلاف ہے, تو قرآن کے خلاف ہے, تو اسلام کے خلاف ہے, تو صحابہ کے انڈرسٹینڈنگ کے خلاف ہے. مسٹر 2812, the damaged explanation تیرا ہے. اسی لیے عزیز دوستو, ہر ویڈیو پہ اگر جب یہ کمنٹ کرے گا تو آپ کمنٹ کرنا the damaged explanation of علی مرزا. ڈیمیجڈ ہے نا, خدا ہونے کا دعویٰ کرنے والا. گمراہوں کی نشانی عزیز دوستو, اپنی زندگی میں خدائی کا دعویٰ کرتے, یا عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کرتے, یا جھوٹے مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے, یا پھر جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کرتے. اس میں سے ایک دعویٰ خود کے لیے بھی کر دیا اور لوگوں کو بھی گمراہ کر دیا. اور لوگ اگر علم نہیں ہوگا رب کی ذات اور صفات کا, کہیں گمراہ نہ ہو جائے. اور دوسری مثال ظالم کیا دیتا ہے؟ یہ دیتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی عطا کرنے والا ہے. تو پھر یہ کہہ رہا ہے اللہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. وہ بات جب ہم میں آ جائے گی تو ہم بھی منی گاڈ ہو گئے نا. اللہ اکبر کبیرہ. دا ڈیمیجڈ ایکسپلینیشن, دا ڈیمیجڈ انڈرسٹینڈنگ, دا ڈیمیجڈ اسپیچ مرزا علی کی. تعجب کی بات ہے, قرآن مجید میں اللہ نے اصول بتا دیا اپنی ذات اور صفات کے لیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لیس کمثلہ شیء. اللہ کی ذات اور صفات کے لیے کوئی دوسری مثال ہو ہی نہیں سکتی. اس کو اللہ کی صفات کا علم نہیں ہے. اللہ کا اسم, اللہ کی صفت ہے الحی. الحی یعنی وہ ذات جو ہمیشہ سے زندہ ہے, جسے کبھی موت نہیں آتی. الحی یعنی وہ ذات جو ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے, جسے کبھی موت نہیں آتی. اے انجینئر, اے مسٹر 2812, تو پیدا کب ہوا؟ تو ہمیشہ سے زندہ ہے. تو پیدا کب ہوا؟ تیرے جسم میں روح کب ڈالی گئی؟ تو زمین پر پیدا ہو کر کب آیا؟ اور تو مرنے والا ہے, مر کر زندگی میں اللہ دوبارہ اٹھائے گا. اور جب جنت میں انسانوں کو, مسلمانوں کو اللہ ڈالے گا, تب اللہ تعالی ہمیشہ کی زندگی عطا کرے گا. تو پھر اللہ سے کمپیریزن کیسا ہو گیا؟ تو نہیں تھا, دنیا میں پیدا ہو کر آیا, پھر تو مر گیا, پھر تو قیامت کے دن اٹھایا جائے گا. اور اللہ ہمیشہ سے زندہ ہے, ہمیشہ زندہ رہے گا. اللہ کو کبھی موت نہیں آتی. یہ ظالم انسانوں کی مثال رب سے دیتا ہے, جبکہ اللہ نے خود کہا لیس کمثلہ شیء. کسی تخلیق سے بھی اللہ کی مثال نہیں دی جا سکتی. اللہ اکبر کبیرہ. میں تجھے کہوں گا مرزا, تو مرنے کے بعد منی گاڈ بننے کی خواہش کیوں رکھ رہا ہے؟ ایک حدیث سن, زندگی میں ہی تو منی گاڈ اپنے آپ کو تصور کر لے گا اگر اسی انڈرسٹینڈنگ میں رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما, 100 حصے رحمت کے اللہ نے اپنے پاس میں سے ایک حصہ اپنی مخلوق میں بانٹ دیا, اور 99 حصے اپنی رحمت کے اللہ کے پاس ہے. تو پھر مرزا, جب ایک انسان پر آسانی کرتا ہے اسی رحمت کے حصے کی وجہ سے, ایک جانور پر آسانی کرتا ہے رحمت کے اسی ایک حصے کی وجہ سے, اب تو تیری انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے جانوروں میں بھی اللہ کی صفت آ گئی, تیری انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے انسانوں میں بھی جو سو اللہ کی صفت آ گئی. مرنے کے بعد اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے, دنیا کے اندر ہی تیری ڈیمیج انڈرسٹینڈنگ سے ثابت ہوتا ہے کہ تو دنیا میں بھی اپنے آپ کو منی گاڈ تصور کر رہا ہے. مرنے کے بعد یہ صفت آنے کے انتظار میں کیوں ہے؟ رحمت آ گئی نا 100 میں سے ایک, تو کیا ابھی اپنے آپ کو دنیا میں منی گاڈ ہونے کا دعویٰ کر لے گا؟ عزیز دوستو, ہم کہہ رہے ہیں دا ڈیمیج ایکسپلینیشن اس کا ہے, دا ڈیمیج انڈرسٹینڈنگ اس کی ہے. اور قرآن اور حدیث کے ڈیمیج انڈرسٹینڈنگ اور ڈیمیج ایکسپلینیشن سے دا ڈیمیج ہیز بین ڈن بائی مرزا ٹو ہمسیلف اینڈ ہز مرید. مرزا اپنے آپ کو اور اپنے مریدوں کو نقصان میں ڈال رہا ہے. اللہ ایسے گمراہوں سے ہم سب کو بچائے, آمین. عزیز دوستو, اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات کا کوئی کمپیریزن نہیں. تصور بھی اگر آپ کر لیں گے دین کے دائرے سے ہٹ چکے اور کفر کے دائرے میں جا چکے. اللہ ایسی گمراہی سے ہم تمام کو محفوظ رکھے.